अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम गुज़िश्ता कई वीडियोज़ में नमाज के हवाले से सीख रहे हैं, तो आज उसी ज़िमन में हम मज़ीद नमाज के मुतालिक जानने की कोशिश करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको वो बातें बताऊँगा जिनसे आपकी नमाज फासिद हो जाएगी। अगर आप इन उमूर को करेंगे तो आपकी नमाज जो है वो ज़ाया हो जाएगी। इन्हें मुफ़सिदात नमाज कहते हैं। वैसे तो नमाज की मुफ़सिदात कुल 68 हैं, 68 हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो कि हमारे माशरे में आम देखे जाते हैं। मैंने उनमें से चंद 10 को जो है वो अख़ज़ किया है। सबसे पहली चीज़ है कि दौरान नमाज अगर आप किसी से बात करते हैं तो ये भी नमाज को फासिद कर देता है। और फिर अगर आप कोई ऐसे अल्फाज से दुआ मांगे जो कि कुरान पाक की नहीं बल्कि इंसान का कलाम हो, तो उससे भी नमाज फासिद हो जाती है। फिर कोई बंदा सलाम करता है तो आप उसके सलाम का जवाब दें, इससे भी नमाज फासिद हो जाती है। आप बहुत ज़्यादा जमाइयाँ लेना शुरू कर दें नमाज में, वो भी नमाज को ज़ाया कर देते हैं। अगर आप मिसाल के तौर पे नमाज में अपने कपड़ों को सीधा करने बैठते हैं और इतना सीधा कर रहे हैं कि जी देखने वाले को लगे कि आप नमाज में शरीक नहीं हैं, तो ये भी नमाज को फासिद कर देता है। अमले कसीर करना, यानी कि कभी आप यहाँ पर खारिश कर रहे हैं, कभी टोपी सही कर रहे हैं, कभी अपने यहाँ पे से पसीना हटा रहे हैं, ये सब चीज़ें ये नमाज को फासिद कर देती हैं। फिर कोई बंदा आए सलाम करे, आप उसे हाथ बढ़ा के मुसाफा करके सलाम करें, तो ये भी नमाज को फासिद कर देता है। ज़ुबान के साथ किसी के सलाम का जवाब देना या किसी को सलाम करना, ये भी आपकी नमाज को फासिद कर देता है। फिर बिना किसी उज़र के अगर आप अपने रुख को किबले से हटा के कहीं और कर लेंगे, इससे भी आपकी नमाज फासिद हो जाएगी। कोई चीज़ अगर आप पी लें दौरान नमाज या कोई चीज़ खा लें, तो ये भी नमाज को फासिद कर देगा। इसी तरह आप दौरान नमाज खांसना बिला किसी उज़र के, अगर आपका गला ख़राब है तो खांसें, तो मसला नहीं है, लेकिन अगर आप बिला उज़र खांसते हैं तो वो भी आपकी नमाज को फासिद कर देता है। दौरान नमाज उफ़ या तफ कहना, आह करना या कोई भी इस तरह की आवाज़ निकालना, इसी तरह किसी दर्द या मुसीबत की वजह से, मिसाल के तौर पे अगर मेरे हाथ में दर्द हो रही है, मैं दौरान नमाज यहाँ पे खड़ा कर अपने हाथ के दर्द की तकलीफ की वजह से बार बार चीखूँगा या बार बार आवाज़ें निकालूंगा, तो ये भी नमाज को फासिद कर देता है। अगर कोई बंदा छींक रहा है, उस छींकने वाले के छींक पर यरहमुकुल्लाह कहना, ये भी नमाज को फासिद कर देता है। दौरान नमाज सुबहान अल्लाह कह देना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहना, अल्हम्दुलिल्लाह कहना या ला इलाहा इल्लल्लाह कहना, ये भी दौरान नमाज को फासिद कर देता है। इसी तरह आपसे कोई चीज़ पूछी जाए, मिसाल के तौर पे आप नमाज पढ़ रहे हैं और बाहर से किसी को नहीं मालूम कि आप नमाज पढ़ रहे हैं, और वो कोई सवाल पूछ लेता है आपका नाम लेके, आप अगर उसको जवाब देते हैं तो ये भी नमाज को फासिद कर देता है। तयम्मुम वाला, क्या होता है, अगर आपको पानी में असर ना तो तयम्मुम किया जाता है, और तयम्मुम करने वाले को अगर दौरान नमाज कहीं पे पानी नज़र आ जाए तो उसकी नमाज टूट जाती है, उसको फिर पानी के साथ वुज़ू करके फिर से वो नमाज अदा करता है। इसी तरह कोई ऐसा शख्स जिसने मौज़ू पर मसा जो था उसका वक्त, उसकी मुद्दत ख़त्म हो गई है, मौज़ू पर मसा करने वाले को अगर अब ये मालूम हो जाए कि उसका वक्त ख़त्म हो गया है मौज़ू पर मसा का, उसकी भी नमाज टूट जाती है। इसी तरह अगर कोई शख्स अपने मोज़े उतार देता है और उसने उन पर मसा किया था, तो तब भी उसकी नमाज टूट जाती है। इसी तरह कोई नंगा इंसान है, बेलिबास इंसान है, वो अपनी शर्मगाह को छुपाने पर कादिर हो जाए, तब भी उसकी नमाज टूट जाती है। इशारे से नमाज पढ़ने वाले का सुजूद या रुकू करने पर कादिर हो जाना। अब एक शख्स है जिससे ना सजदा किया जा रहा है ना रुकू किया जा रहा है, तो वो इशारे से नमाज पढ़ रहा है। इशारे से नमाज पढ़ते पढ़ते यकदम उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तवानाई मिली और वो अब मुकम्मल रुकू और सजदा कर सकता है, तो फिर उसकी नमाज उस हालत में टूट जाएगी, उसको दोबारा से नमाज पढ़नी पड़ेगी। और साहिब तरतीब, एक बंदा जिसकी अभी तक कोई नमाज कज़ा नहीं हुई, कोई नमाज छूटी नहीं है, अगर ऐसा हो और उसको कोई अपनी कज़ा नमाज याद आ जाए तो उसकी भी नमाज टूट जाती है। फिर आप ईदैन की नमाज पढ़ते हैं, ईदैन की नमाज में अगर ज़वाल का वक्त आ जाए तो नमाज जो है वो टूट जाती है,
نماز نہیں ہوتی، نماز مفسد ہو جاتی ہے۔ اسی طرح فجر کی نماز کے دوران اگر سورج طلوع ہو جائے تو یہ بھی نماز کو فاسد کر دیتی ہے۔ نماز جمعہ کے دوران عصر کا وقت آ جائے تو یہ بھی نماز کو فاسد کر دیتی ہے۔ اگر آپ کا زخم جو ہوا ہے، مثال کے طور پہ میرے گھٹنے پہ اگر زخم ہو گیا ہے اور اس زخم کی جو ہے وہ شفا یابی ہو گئی ہے اور پٹی گر جاتی ہے ٹھیک ہونے کے بعد زخم، اس سے بھی آپ کی نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ پھر اگر کوئی معذور انسان ہے، اس کا عذر اگر ختم ہو جائے تو اس کی بھی نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ جان بوجھ کر وضو توڑنے سے بھی نماز ٹوٹ جاتی ہے، اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اگر آپ کا وضو ٹوٹ جائے دوران نماز تو آپ کی نماز فاسد ہو جاتی ہے، آپ کو دوبارہ سے وضو کر کے نماز پڑھنی پڑتی ہے۔ پھر کسی کے عمل کی وجہ سے آپ کا وضو ٹوٹ جائے تو بھی نماز ضائع ہو جاتی ہے۔ اگر آپ بے ہوش ہو جائیں تو بھی نماز ٹوٹ جائے گی، دوران نماز پاگل ہو جائیں تب بھی نماز ٹوٹ جائے گی، کسی کو دیکھنے سے جنبی ہو جائیں تو بھی نماز ٹوٹ جائے گی، اگر دوران نماز احتلام ہو جائے تب بھی نماز ٹوٹ جائے گی۔ بے وضو ہونے والے نمازی کے صدر کا ننگا ہونا اگرچہ مجبوری کی حالت میں تو بھی نماز ٹوٹ جائے گی۔ اگر آپ کا دوران نماز صدر دکھ جائے اور آپ اس کو چھپانے پر قادر تھے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ اور وضو کے وقت اگر آپ کا وضو ٹوٹا ہے اور آپ وضو کرنے جا رہے ہیں تو اس وقت آپ قرات کریں تو آپ کی نماز ٹوٹ جائے گی، آپ کو مکمل نماز دوبارہ سے ادا کرنی ہوگی۔ اگر آپ کا وضو ٹوٹا تھا اور آپ وضو کر کے واپس آ رہے ہیں تب بھی آپ قرات کریں گے، تب بھی آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ بے وضو ہو جانے کے بعد ادائیگی رکن تک ٹھہرے رہنا تو بھی نماز ٹوٹ جائے گی، نماز فاسد ہو جائے گی۔ اور یہ خیال کرتے ہوئے کہ وضو ٹوٹ گیا ہے آپ مسجد سے باہر نکل جائیں تو یہ بھی نماز کو فاسد کر دیتی ہے۔ پھر اپنے امام کے علاوہ کسی اور کو رکما دینا، مثال کے طور پہ میں نماز پڑھ رہا ہوں، میرے ساتھ والا جو ہے وہ غلط کر رہا ہے، میں اس کو کسی طریقے سے گولی مار کے یا جان بوجھ کے کھانس کر اس کو اشارہ دینے کی کوشش کر رہا ہوں، رکما دینے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جی اس طرح نہیں کرنا، اٹھو کھڑے ہو، اس طرح بھی نماز جو ہے وہ فاسد ہو جائے گی۔ تکبیر کہتے ہوئے اللہ اکبر میں حمزہ کو کھینچ کر پڑھنا بھی نماز کو فاسد کر دیتا ہے۔ صدر ننگا ہونے کی صورت میں نماز کا رکن ادا کرنا یہ بھی آپ کی نماز کو فاسد کر دیتا ہے۔ پھر قرآن پاک سے کوئی آیت دیکھ کر پڑھنا یہ بھی فاسد ہوتی ہے، یہ بھی نماز فاسد ہوتی ہے، جیسا پہلے میں نے آپ کو ویڈیو میں بیان فرمایا تھا۔ اس طرح مقتدی کا اپنے امام سے پہلے کوئی نماز کا رکن ادا کر لینا بھی نماز کو فاسد کر دیتا ہے۔ جو رکن نماز آپ نے سوتے ہوئے ادا کیا اسے نہ لوٹانا، اس سے بھی آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ اور دو یا دو سے زیادہ رکعتوں والی نماز میں 2 رکعتوں کے بعد یہ گمان کرنا کہ میری نماز مکمل ہو گئی ہے اور وہ سلام پھیر دے یہ کہتے ہوئے کہ میں مسافر ہوں، یہ بھی نماز کو فاسد کر دیتا ہے۔ جیسے کہ ہم 4 رکعت والی نماز پڑھ رہے ہیں، تو کوئی شخص مسافر آتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ جی انہوں نے 2 رکعت پڑھ لی ہیں اور وہ 2 رکعت جو آخر والی ہوتی ہے وہ ہمارے ساتھ مل کے پڑھ لیتا ہے اور سلام پھیر لیتا ہے، تو اس طرح اس کی نماز نہیں ہوتی بلکہ اس کو 4 رکعت جو ہوتی ہیں مکمل ادا کرنی ہوتی ہے۔ تو یہ کل ملا کے کچھ میں نے نکالی تھی آسانی کے لیے، 68 مفسدات میں سے میں نے نکالی تھی آسانی کے لیے، کیونکہ باقی جو ہے وہ تفصیل طلب ہے، ان کو سمجھانے جائیں گے تو بہت زیادہ وقت جائے گا اور وہ آپ کی سمجھ میں بھی شاید ابھی نہ آئے، اسی لیے جو آسان تھی ان کو میں نے خاص کر لیا اور جو مشکل تھی ان کو میں نے ابھی سائڈ پہ رکھ دیا۔ وہ جو سائڈ پہ رکھ دی ہیں وہ انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو ضرور آپ کے ساتھ بیان کروں گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مفسدات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز کو مکمل طور پہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور نماز کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔